बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारी कायदे की दूसरी क्लास है और इसमें हम तख्ती नंबर 2 पढ़ेंगे। मुरक्काबात, मिला कर लिखे हुए हरूफ को मुरक्काबात कहते हैं। मुरक्काबात मुरक्कब की जमा है। जैसे लाम अलिफ, ये मुरक्कब है। लाम और अलिफ से बा अलिफ, ता अलिफ, सा अलिफ, ये मुरक्काबात हैं। जब ये एक आ रहा है लाम अलिफ, ये मुरक्कब है, और जब ये तीन लिखे गए हैं बा अलिफ, ता अलिफ, सा अलिफ, तो इनकी जमा मुरक्काबात बन गई है। इन्हें पढ़ने का तरीका देखते हैं। पढ़ने का तरीका ये है कि इन हरफों को अपनी अपनी मिक़दार के मुताबिक खींच कर एक सांस में अलग अलग पढ़ा जाता है। हमने जैसे पढ़ा है पहले सबक में 2 हरफी 3 हरफी हरफ। अब ये बा है, ये 1 अलिफ के बराबर है, यानी 2 हरफी था। लाम था 3 अलिफ के बराबर, क्योंकि ये 3 हरफी हरफ है। और जो बा है वो फिर 1 अलिफ। अब हम इसे मिक़दार इसकी पहली तख्ती जितनी ही रखेंगे जो हमने पढ़ी थी, 2 और 3 हरफी हरफ। बा लाम बा, इसे हम पहली तख्ती वाली मिक़दार पर ही पढ़ेंगे। बा को 1 अलिफ के बराबर और लाम को 3 अलिफ के बराबर और बा को 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे, जैसा नक्शे से वाज़े है। ये नीचे लिखा हुआ है इन्होंने कि इसे कितना कितना खींचना है। दूसरा लफ्ज़ देखते हैं हम, बा काफ ता। पहले बा है 1 अलिफ, फिर काफ है 3 अलिफ और फिर ता 1 अलिफ। उम्मीद है आपको ये समझ आ गया होगा। इसका हमने पिछले सबक में भी ज़िक्र किया था। अगला है नून सौद। ये दोनों 3 अलिफ के बराबर हैं। नून भी 3 हरफी हरफ था और स्वाद भी, इसलिए ये 3 अलिफ के बराबर खींचने हैं। आगे हम अपनी मशक करते हैं। अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ। फिर ऐसे ही बा को हमने देखना है कितने हरफी है। बा अलिफ लाम अलिफ लाम लाम अलिफ लाम जीम लाम अलिफ बा लाम बा काफ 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 बा काफ ता काफ अलिफ काफ लाम बा काफ ता ता काफ सा बा ता सा नून या बा अलिफ नून अलिफ ता अलिफ या अलिफ सा अलिफ बासीन यासीन नून सौद ता ज़ाद सा थौ। इसमें जो सबज़ हरूफ हैं इन्हें हमने मोटा करना है। ये हमने मोटे हरूफ पढ़े थे। सा जीम ता हा नून खौ या हा बा जीम या मीम बा मीम नून मीम तामीम
سا میم، با یا نون یا تا یا سا یا نون با لام، با نون لام، تا نون لام، یا تا لام، یا سالام، نون با نون، با نون نون، تا یا نون، یا سا نون، با سا نون، جیم حا خا حاسا خوابا، جیم تا حاتا، یا جیم با خاتا، تا، یہ ہا کے اوپر دو نقطے آگے ہیں تو ہم اسے تا پڑھیں گے، ہا با تا، یا ہا تا تا، نون ہا ہا، یا ہا با ہا الف، با ہا میم، دال زال، جیم دال، خا زال، غا زا، غا، جیم غا، خا زا، یا غا، تا زا، سین شین، سین لام، شین لام، صاد غاد، طا ظا، عین غین، عین جیم، غین حا، با عین، یا غین، با عین دال، تا غین زال، فا قاف واو، قاف لام، فا واو، قاف واو، نون قاف غا، یا فا غا، یا فا، میم میم، حمزہ حمزہ، یہ ہم نے پڑھا تھا اگر الف کے اوپر حرکت آ جائے، حمزہ آ گیا ہے تو اسے بھی حمزہ پڑھیں گے، حمزہ واو، اسے ہم حمزہ الف پڑھ سکتے ہیں، یعنی حمزہ کی شکل والا الف، حمزہ با شکل الف، ایسے ہی حمزہ با شکل واو یعنی حمزہ کی شکل والا واو، پھر حمزہ با شکل یا، آگے ہے سین حمزہ لام۔ آج کی ہماری دوسری تختی قاعدے کی اور دوسری کلاس مکمل ہوئی۔
اس میں ہم نے پہلی تختی جو ہم نے مرکبات پڑھے تھے، مفردات پڑھے تھے، یعنی کہ اکیلا حروف، اسے ہم نے آج ملا کر ان کی جو مقدار پڑھی تھی، کتنے الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے، وہ ہم نے حروف ملا کر دیکھے اس تختی میں۔ امید ہے آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا، اس کی مقدار بھی، اسے سمجھیے گا۔ آج کا سبق اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کلاس میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔